अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आईएसएसबी में 14 लीडरशिप क्वालिटीज़ जो देखी जाती हैं वो कौन कौन सी हैं। जब मैंने आर्टिकल लिखने शुरू किए तो उस वक्त जो है सबसे ज़्यादा जो मुझे ईमेल्स आती थी वो स्टूडेंट की होती थी। वो अपने मुझे मसले शेयर करते थे। फिर मैंने सेहत के टॉपिक को भी पकड़ा, सेहत पर भी मैंने बहुत कुछ लिखा। सेहत के हवाले से लिखना तब मैंने शुरू किया जब मेरे कुछ ज़ाती सेहत के मसाइल चल रहे थे और इस सिस्टम को मैंने बड़ा नज़दीक से देखा। इसमें ख़ामियाँ जो थी वो मुझे नज़र आईं। फिर मेरी कोशिश ये हमेशा रही है कि जो चीज़ मैं लिखूं सिर्फ मैं चीज़ों का अल्ट्रासाउंड ना कर दूं, बल्कि कोशिश करूं कि मैं उसका हल भी अपनी समझ के मुताबिक एक राय दूं। तो मैंने इस पर काफ़ी जो है बड़ी यानी जो भी लिखता था बड़ी रिसर्च के बाद लिखता था। और स्टूडेंट की इसी तरह मेरे साथ मोहब्बत जो है वो बढ़ती गई और एक नया सिलसिला चला। मेरे पेज पर फॉलोवर बढ़ने शुरू हो गए और आज ये सिलसिला जो है वो जारी है। और कई मेल फीमेल स्टूडेंट मुझे मैसेज करते हैं, वो अपना मसला मुझसे शेयर करते हैं। और आज जो सबसे ज़्यादा मुझसे पूछा जा रहा था आजकल वो आईएसएसबी के हवाले से पूछा जा रहा था। तो मैंने सोचा इस पर वीडियो बना देनी चाहिए ताकि वो जो दोस्त पूछते हैं उनसे शेयर की जा सके। आईएसएसबी में 14 लीडरशिप क्वालिटीज़ देखी जाती हैं और ये जो क्वालिटीज़ मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ, आपको कभी भी ये अगर महसूस हो कि आप में कोई क्वालिटी जो है वो उसमें आप कमज़ोर हैं तो आपने घबराना नहीं है। जो इमरान खान साहब कहते हैं ना, घबराना आपने बिल्कुल नहीं है। आप हर क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, तो आप कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं इस पर मैं दोबारा आगे जाके बताता हूँ, या इस पर एक नई वीडियो भी हम बनाएंगे ताकि हर एक क्वालिटी को अलग अलग डिस्कस किया जा सके। लेकिन आज मैं मुख्तसर आपको बता दूंगा इन्हीं क्वालिटीज़ में। तो पहली जो क्वालिटीज़ होती है वो होती है इस आईएसएसबी में जो देखी जाती है मनसूबाबंदी की सलाहियत। यानी जो मैं आपको क्वालिटीज़ बता रहा हूँ इसकी एक मैंने तरतीब बनाई है अपने हिसाब से, लेकिन आपको इन 14 पर गौर करना है। ठीक है, इसको मैंने अपने हिसाब से जो पहली मैं फिर दूसरी इसी तरह एक तरतीब बना के मैं आपसे वो शेयर कर रहा हूँ। पहली क्वालिटी होती है मनसूबाबंदी की सलाहियत, प्लानिंग एबिलिटी, ये आप में होनी चाहिए। दूसरी होती है जज्बाती इस्तेहकाम। अब ये जज्बाती इस्तेहकाम का मतलब ये होता है कि आप मुख्तलिफ़ हालात में आपका रवैया किस किस्म का होता है। मतलब आप गुस्सा ज़्यादा करते हैं या आप अपने गुस्से को काबू में रखते हैं, नॉर्मल रहते हैं, ये चीज़ इसमें देखी जाती है। उससे बाद जो क्वालिटी आती है वो होती है बाहिम्मत होना, जुर्रत यानी। और उससे बाद आता है आज़्म, आप में हौसला होना चाहिए, चीज़ें बर्दाश्त आपकी अच्छी होनी चाहिए, आप चीज़ों को बर्दाश्त कर सकें। इसी तरह एक आता है बड़ी आम क्वालिटी है एहसास ज़िम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये आप में क्वालिटी होनी चाहिए और ये बहुत ही आम क्वालिटी समझी जाती है। जब मैं ये तरतीब बना रहा था तब मैं सोच रहा था कि इसको पहले मुझे ख्याल आया कि इसको सेकंड फर्स्ट पे रखूं, लेकिन चूँकि ये सारी अगर हम इनमें से किसी भी क्वालिटी को इग्नोर नहीं कर सकते तो आपको असल में चीज़ ये देखनी चाहिए कि आप में ये हैं या आपने इस क्वालिटीज़ को तरतीब आगे पीछे बेशक जिस तरह हो, आपने सिर्फ इन क्वालिटीज़ को देखना है कि आप उसको कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं अगर आप में ये कमी है तो। उससे बाद आती है जो एहसास ज़िम्मेदारी से बाद आती है जी दयानतदार होना बड़ा ज़रूरी है। वैसे भी हमें हर शोबे में दयानतदार होना चाहिए, अपने काम से भी दयानतदारी करनी चाहिए, अपने काम से भी इंसाफ करना चाहिए। तो ये जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, देखें ये क्वालिटीज़ आप इस तरह ना देखा करें कि ये जनाब आईएसएसबी में ये क्वालिटीज़ देखी जाती हैं। आम ज़िंदगी में भी हमारे अंदर कुछ क्वालिटीज़ होनी चाहिए और वो हमें उन पर अमल करना चाहिए। ये अगर आम ज़िंदगी में अगर हम इन पर अमल करेंगे तो हम चाहे जिस शोबे में भी हैं हम उसमें बेहतरी ला सकते हैं, अपने काम में बेहतरी ला सकते हैं, उसमें एक नाम पैदा कर सकते हैं, चाहे दुनिया के किसी भी हमारे शोबे से हमारा ताल्लुक़ है। उससे बाद आता है समाजी रिलेशन जो हैं, आपके समाजी ताल्लुकात। ये आपका देखा जाएगा कि आपके अपने इर्द गिर्द के जो लोग हैं उनसे आपके ताल्लुकात कैसे हैं, और ये चीज़ इंटरव्यू में साइकाट्रिस्ट जानने की कोशिश करता है। उससे बाद जो
ہے عملی قابلیت جو ہے وہ بڑی عام کوالٹی گنی جاتی ہے. پھر اسی طرح پیش قدمی ہوتی ہے جسے ہم عام طور پہ انیشیٹو کہتے ہیں. آپ کسی بھی کام کو پہل کرنے کی کوشش کریں, اسے خود پہلے سے کریں. اسی طرح سیلف کانفیڈنس ہے, یہ کوالٹی ہم امپروو بڑے اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں. جب بھی ہم کوئی کام کرتے ہیں تو اس کام کو ہم جب ایک بار کرتے ہیں, پہلی بار کرتے ہیں, تو وہ کام اچھی طرح نہیں ہوتا. مطلب میں ویڈیو بنانے میں نے شروع کیا, حالانکہ اس سے پہلے میں بہت اچھے آرٹیکل لکھ رہا تھا, لیکن جب میں ویڈیو بنانا شروع کیا تو مجھے کیمرہ فیس کرنے میں بڑا مسئلہ پیش آیا, لیکن جب دوسری ویڈیو بنائی تو پہلے سے بہتر آئی. اسی طرح ہم کوئی بھی کام کرتے ہیں تو پریکٹس سے پہلی بار وہ ٹھیک نہیں ہوتا, پھر جب دوسری بار ہم کرتے ہیں تو دوسری بار تھوڑا بہتر ہوتا ہے, پھر اس سے آگے یعنی پریکٹس سے وہ بہتر ہوتا چلا جاتا ہے. اسی طرح اس سے بعد جو ہے سیلف کانفیڈنس سے بعد ہے اظہار خیال کا ایک کوالٹی ہے, یعنی اسے کہتے ہیں ایکسپریشن. آپ کو کوئی وہاں پہ ایک ٹاپک دیا جائے گا جس پہ آپ نے چند منٹ بولنے ہیں. اب اس کو آپ بہتر اس طرح کر سکتے ہیں کہ آپ اخبار پڑھیں. اخبار میں آپ یہ فالتو کی خبریں نہ پڑھا کریں کہ جی فلاں جگہ یہ حادثہ ہو گیا ہے, فلاں جگہ یہ ہو گیا ہے. ان چیزوں کو, نیگیٹو خبروں کو چھوڑیں. آپ اخبار کے اندر ایک ایڈیٹوریل پیج ہوتا ہے, ادارتی صفحات, آپ اسے اوپن کریں اور اس میں کالم وغیرہ پڑھیں, یا اس کا اخبار کا جو اپنا ایڈیٹوریل ہے آپ اسے پڑھیں. اس میں جو کرنٹ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں آپ اس کو دیکھیں. اس سے دو چیزیں آپ کی امپروو ہوں گی. ایک تو آپ کا یہ امپروو ہو جائے گا, یعنی آپ نے بولنا کیسے ہے. دوسرا آپ کے پاس ایک مواد آ جائے گا. انسان بول تب بھی سکتا ہے جب اس کے پاس ایک مواد ہو, ٹھیک ہے. تو اس سے بعد ایک جو کوالٹی آئے گی اس کا بھی اس سے تعلق ہے, میں آگے وہ آپ سے شیئر کرتا ہوں. اس سے بعد آتی ہیں جسمانی قوت برداشت. آپ میں یہ فزیکل جو ہے نا یہ اسٹرینتھ یہ آپ میں ہونی چاہیے. اس سے بعد جرنل نالج آتا ہے. یہ جو میں نے آپ سے پہلے کہا ہے کہ آگے جو دوسری کوالٹی میں بتا رہا ہوں اس کا بھی اخبار سے تعلق ہے. یعنی اگر آپ اخبار پڑھتے ہیں تو آپ کا جرنل نالج بھی اچھا ہو گیا. اخبار پڑھنے سے آپ کے ان میں سے دو کوالٹیاں بہتر ہو جائیں گی. پہلی کوالٹی تو آپ کا وہ ایکسپریشن اچھا ہو جائے گا. دوسری کوالٹی جو ہے آپ کا جرنل نالج بھی بہتر ہو جائے گا. یعنی جرنل نالج میں عام طور پہ, ویسے تو یہ چونکہ ایک بہت وسیع چیز ہے, لیکن عام طور پہ آپ کو کیبنٹ کا پتہ ہونا چاہیے اپنی, اور ارد گرد کے ممالک کے وزرائے اعظم کا نام کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے, کہاں پہ صدر ہیں, کہاں پہ وزرائے اعظم ہوتے ہیں. یہ تھوڑی بہت آپ کو اس کی معلومات ہونی چاہیے. اور اس کا مطلب یہ کبھی بھی مت لیں گے. مطلب اگر آپ کو کبھی لگتا ہے کہ آپ کی کسی بھی کوالٹی پر گرفت اچھی نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ٹیسٹ دینے ہی نہ جائیں, آپ حصہ ہی نہ لیں. حصہ لیں, پہلے سے آپ بہتر پرفارم دوسری بار کر سکیں گے. آپ کو ایک تجربہ ہو جائے گا, آپ ایک تجربے سے گزریں گے تو نیکسٹ ٹائم آپ پہلے سے بہتر کر سکیں گے انشاءاللہ. آئندہ میں کوشش کروں گا کہ اسی طرح کے جو فورسز کے حوالے سے یا جو بھی کوئی جابز آتی ہیں اس کے جو ٹیسٹ کے حوالے سے ہیں ہم اسی طرح کا ہمارا یہ سلسلہ چلتا رہے. باقی کتابوں کے حوالے سے تو میں ریویو دیتا ہی رہتا ہوں. جو بھی مارکیٹ میں ہم اردو بازار میں نئی کتاب آتی ہے جس کا مجھے علم ہوتا ہے جو میں پڑھتا ہوں. یعنی کتاب جو ہے یہ میرا اصل جو ٹاپک ہے وہ بکس ریویو ہے. تو جب میں کوئی کتاب پڑھتا ہوں تو جو کتاب مجھے پسند آتی ہے میں اسی پر ریویو دیتا ہوں. مارکیٹ میں تو بہت کتابیں ہیں, تو اب چونکہ ہر کتاب میری پسند اس میں جو ہے وہ ضروری ہے. یعنی میں جو کتاب مجھے پسند آئے گی میں وہی آپ کے لیے ریکمینڈ کروں گا. اور یہی نبی پاک کی سنت ہے کہ جو آپ چیز اپنے لیے پسند کریں, جو آپ کو اپنے لیے بہتر لگے وہ باقی لوگوں کے لیے بھی وہی پسند کریں. تو میں کوشش میری مکمل یہی ہوتی ہے کہ جو میں اپنے لیے چیزیں استعمال کرتا ہوں اپنی زندگی کو بہتر کرنے کے لیے اپنے لیے, تو وہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں تاکہ آپ کی زندگی میں بھی آسانیاں پیدا ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ کسی کتاب کے ساتھ, کسی نئے ایشو کے ساتھ. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.